अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़फ़र मलिक। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल ZM न्यूज़। नाज़रीन, हम आपको ख़बर देने वाले हैं। कल जो हुकूमत उम्मीद से थी कि हमारा आईनी तरमीम का वो बिल सेनेट से पास हो जाएगा, तो आज हम उसका ज़ायचा निकाल के हुकूमत की जो उम्मीदें हैं उनको थोड़ा सा उस पर पानी छिड़कने की कोशिश करेंगे कि वो इतने ज़्यादा जल्दी ना करें। वक्त पे इसका ऑपरेशन होने दें और जो इससे इससे आईनी तरमीम का जो बच्चा पैदा होना है उसको हो जाने दें। अगर वक्त से पहले हुआ तो वो उसकी डेथ भी हो सकती है। और यहाँ हमारे पाकिस्तान के अंदर ऐसी सूरत हाल नहीं है कि कोई 6 माह के 7 माह के बच्चे को बचाया जा सके। अब हुकूमत ने इस सिलसिले में मौलाना फजल रहमान साहब से जो बिलावल भुट्टो जरदारी की जो कल मुलाकात कराची में हुई थी, उस पर क्या ज़रब तकसीम हुई और उससे वो बड़ी उम्मीदों से है कि हमारे यहाँ तो बस सारी गिनती पूरी हो गई है। लेकिन आज रात को किसी वक्त आसिफ अली जरदारी, नवाज शरीफ, बिलावल भुट्टो और इसके मौलाना फजल रहमान की लाहौर के अंदर एक मीटिंग तय है। उस मीटिंग के अंदर क्या ज़रब तकसीम होती है, क्या बिल के ऊपर मौलाना साहब उनसे एग्री करते हैं या नहीं करते। साहब ज़ाहिर है मौलाना साहब ने अपने मफादात को सामने रखना है और हुकूमत ने अपने मफादात को रखना है। हुकूमत को तो एक ही मफाद है कि मोहतरम जनाब काजी साहब आईनी अदालत के चीफ जस्टिस हों और हमें फार्म 47 पर जो हमारी हुकूमत बनी है इसको ये अगले 3 साल के लिए तहफ़्फ़ुज़ मिला रहे। तो मौलाना साहब इस हवाले से, एक्सटेंशन के हवाले से बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड रहें कि किसी भी शख्स को एक्सटेंशन नहीं मिलनी चाहिए, भले वो आर्मी चीफ हूँ, भले वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हूँ, भले कोई किसी और ओहदे पर वो मौजूद हैं। मौलाना साहब इस हवाले से तो बिल्कुल क्लियर हैं। अब ऐनी अदालत के ऊपर टोटल 168 मुकदमा है, उसके ऊपर एक पूरा अदालती ढांचा खड़ा करना, उनके अखराजात, पहले हमारे मुआशी हालात कहाँ से कहाँ पहुँच गए हैं, फिर एक नया सेटअप बनाना, उनको अलहदा स्टाफ देना, उनके अलहदा कमरे अरेंज करना, एक पूरा ब्लॉक देना पड़ेगा। मौलाना साहब ने ये तजवीज़ किया था, जिसके साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कुछ रहनुमा भी एग्री थे कि आप इस बेंच को, इस अदालत को बनाने के बजाय एक बेंच बना दें जो कि वो दिन दुगनी रात चुगनी करके 168 मुकदमात का खात्मा कर दे, उसके बाद वो बेंच भी नहीं होगा। लेकिन इसके ऊपर मौलाना साहब की आज चंद दिन पहले की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उन्होंने इससे मुतल्लिक एक रेफरेंस भी, एक अपने अपने ऐनी बिल भी तैयार किया था जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ उन्होंने शेयर, इसने पीपल्स पार्टी के साथ शेयर किया था, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ भी शेयर किया था, लेकिन हुकूमत इसके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ नहीं किया था। अब देखते हैं कि आज रात को मौलाना साहब के उस बिल पर कितनी तजावीज़ मज़ीद आती हैं कि उसको आगे पीछे किया जाए, और मौलाना साहब कौन सी तजवीज़ देते हैं कि जो हुकूमती बिल के साथ वो एग्री करते हैं। अब ये तो मामला आज रात तक सारा ओपन होगा। उससे पहले हम आपको बताते हैं कि जनाब सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी साहब ने कल सेनेट का इजलास फिल फोर बुला लिया है ताकि हम सेनेट से 2/3 अक्सरियत लेकर इस बिल को पास करा लें, और इस ये जब कौमी असम्बली में आएगा तो उस टाइम जनाब मौलाना साहब जो है ना वो भी हमारे साथ होंगे और सेनेट में भी हम उनके जो वोट हैं वो आज रात तक सारा निखेड़ा हो जाएगा। अब हम आपको इसका जायचा बताते हैं। कौमी असम्बली को में उनको जो 224 सीटें दरकार हैं 2/3 अक्सरियत के हवाले से, जिनमें से हुकूमत के पास 13 अरकान की कमी है। अगर मौलाना साहब उसके साथ शामिल होते हैं तो इनके पास 8 हैं। अगर उन 8 में से वो अगर 13 जो कम हो रहे हैं, अगर 8 उसमें मिला दिए जाएँ तो बाकी जो 4-5 बचते हैं वो कहाँ से लेंगे। मान लेते हैं कि जी उन्होंने हुकूमत कोई और अपोजिशन के भी तोड़ लिए होंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तोड़ लिए होंगे, लेकिन इस दफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल धनिया पी कर बैठी हुई है। उनके मुताबिक उनके जो हैं मेम्बरान कौमी असम्बली हैं वो सिक्योर हैं। जिन पर उनको शक था उनको तो वो KPK ले गए, जो बाकी डटे हुए थे उनको हुकूमत छेड़ती नहीं है। हाँ, 2-3 लोग ऐसे हैं जो बाहर मुल्क थे, वो अभी वापस आए हैं, उनके ऊपर उनको खदशात है, लेकिन फिर भी हुकूमती गिनती पूरी नहीं हो सकती। 1-2 अरकान की कौमी असम्बली में उनको शार्टेज का सामना रहेगा, क्योंकि पहले वो बिल को लाना चाह रहे हैं इसमें सेनेट के अंदर। सेनेट में अब हुकूमती तादाद कितनी है इसका हम थोड़ा सा आपको जायचा बताते हैं, जो मैंने इसकी कैलकुलेशन की है। सेनेट के अंदर
حکومت کو چاہیے 4 ارکان، مولانا صاحب اگر ساتھ مل بھی جاتے ہیں تو 4 سینیٹرز حکومت کو مزید چاہیے۔ 4 سینیٹرز میں سے اگر وہ اختر مینگل کے 2 سینیٹرز ہیں، اگر وہ ان کو بھی ساتھ ملا لیں تو پیچھے بچتے ہیں 2۔ ان 2 سینیٹرز میں سے حکومت کا دعویٰ ہے کہ ہمارے پاس وہ فگر پوری ہے۔ ایک تو انہوں نے جو سینیٹر زرکا، ڈاکٹر زرکا ہیں، ان کے بیٹے کو اغوا کیا ہوا ہے، تو وہ کئی دنوں سے اس حکومت کے قبضے میں تھی۔ دوسرا، ایک سینیٹرز باہر ملک تھے، وہ واپس آئے ہیں، ان کا بھی کوئی انہوں نے پارٹی کو اطلاع نہیں دی ہے کہ میں آ گیا ہوں یا نہیں آیا ہوں، حالانکہ ان کو اپنی پارٹی نے، پاکستان تحریک انصاف نے کہا تھا کہ آپ نے واپس نہیں آنا، لیکن وہ خفیہ طریقے سے پہنچ چکا ہے۔ ایک ریاض فتیانہ ہیں، ان کے بیٹے کو بھی اغوا کیا گیا تھا، لیکن ان کے متعلق ذرائع کا کہنا ہے کہ وہ واپس نہیں آئے، وہ ڈٹ گئے ہیں۔ سینیٹر زرکا نے ابھی تھوڑی دیر پہلے ایک بم پھوڑ دیا ہے۔ اس نے ایک ویڈیو بیان جاری کیا ہے جو اس کے ٹویٹر پہ بھی ہے۔ اس نے کہا ہے کہ جی میرے بیٹے کو اغوا کیا گیا ہے اور وہ 1-2 دن سے مجھے لاپتہ ہے اور مجھے سخت پریشر دیا جا رہا ہے، میں اس ٹائم بہت پریشان ہوں، لیکن میرا ایک وعدہ ہے، مجھے جتنی بھی قربانی دینی پڑے میں دے دوں گی، میں استعفیٰ دے دوں گی، لیکن عمران خان صاحب کے نظریے کے یا ان کے احکامات کے بغیر میں ووٹ نہیں دوں گی۔ اب حکومت کا جو کل اس کا ترمیمی بل کا بچہ پیدا ہونا تھا، میرا خیال ہے وہ پھر واقع کچھ عرصہ رہ گیا ہے، کیونکہ ابھی اس کی میعاد نہیں آئی۔ اب رات کو کیا فیصلہ ہوتا ہے کل، کیونکہ جہاں ہماری سیاسی جو حالات ہیں نا، وہ ہر گھنٹے بعد تبدیل ہو رہے ہیں۔ کسی صحافی کی خبر عین اس پہ نقطے پر فٹ بھی نہیں ہو رہی، کیونکہ ابھی اور ہے، گھنٹے بعد اور ہے، 3 گھنٹے بعد اور ہے، لیکن میں نے جو آپ کو سچویشن بتائی ہے یہ ابھی کی ہے، اور یہ انشاءاللہ تعالیٰ کل دن تک ایسے رہے گی۔ حکومت کے پاس سینٹ میں اس کے پاس 2 ارکان کی، اس کی 1 ارکان کی کمی ہے۔ 1 ارکان پاکستان تحریک انصاف کا رکن اس کے پاس سینیٹرز موجود ہے، لیکن اب بات ٹھہرتی ہے اختر مینگل کے 2 سینیٹرز کے اوپر کہ وہ کیا کرتے ہیں۔ اختر مینگل کے جو 2 سینیٹرز ہیں، اگر وہ دیتے ہیں پارٹی سے ہٹ کر ووٹ، تو بلوچستان تو چھوٹا سا ایک وہ ہے، ایریا ہے، اب لوگوں کے رقبے کے لحاظ سے تو بہت بڑا ہے، تو پھر اختر مینگل صاحب کہاں کھڑے ہوں گے؟ مجھے نہیں لگتا کہ اختر مینگل صاحب کے 2 ارکان حکومت کو ووٹ دیں گے۔ اگر وہ حکومت کو ووٹ دیتے ہیں تو ایک سینئر صحافی کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ حکومت کے 2 سینیٹرز بھی جہاں سے ٹوٹ کر وہ غائب ہو گئے ہیں۔ وہ کیوں غائب ہوئے تھے کہ جب پچھلے سینٹ سیشن کے دوران انہوں نے کسی حکومتی اس سے کہا تھا کہ جی ہمیں وہ مسودہ تو دکھائیں جو آئینی ترمیم کا ہے، تو ان کو شٹ اپ کال دی گئی تھی، تو ان کا عزت نفس مجروح ہوئی، یہ گوبھی سامنے آئی، انہوں نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے، آپ ہمیں شٹ اپ کال دیتے ہیں تو ہم نہیں مانگیں گے۔ تو انہوں نے کسی ایک صحافی سے بتایا تھا کہ ہم حکومت کو سرپرائز دیں گے اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کو اس ترمیم کے اندر ووٹ نہیں دیں گے۔ اب حکومت کو سرپرائز ملنے کا وقت آ گیا ہے۔ دوسری جانب جیل میں بیٹھا ہوا 800 قیدی نمبر 804 جس سے ملاقاتوں کا سلسلہ بند کیا ہوا ہے تاکہ وہ نئی کوئی وہ سامنے نہ لے آئیں، لیکن اس نے بھی اپنے استرے کینچیاں بالکل تیز کی ہوئی ہیں، اور وہ تو کئی دن پہلے سے یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے ان کے پیٹوں کو چاک کر کے دیکھ لیا ہے، وہاں عینی ترمیم مجھے دور دور تک نظر نہیں آتی۔ ہاں البتہ انہوں نے یہ کہا تھا کہ ان کے پیٹوں کے اندر فارم 47 گھسا ہوا ہے، اور اس فارم 47 کو بچانے کے لیے یہ عینی ترمیم کے بچے کو پیدا کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن وہ میں کسی صورت نہیں ہونے دوں گا۔ یہاں ایک اور بات بھی قابل تشویش ہے کہ جو وکلاء ہیں ان کا کل ڈی چوک پہ زبردست قسم کا مظاہرہ ہونے جا رہا ہے، اور اس مظاہرے میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ہم کل دیکھیں گے انشاءاللہ تعالیٰ اگر زندہ رہے۔ دوسری جانب جو پاکستان تحریک انصاف کی ایک سینئر ممبر ہیں جناب کیا اسے شاندانہ گلزار صاحبہ، اس نے بھی پارٹی رہنماؤں کو اور پارٹی کارکنان سے اپیل کی ہے کہ قیدی نمبر 804 کی رہائی کے لیے کل 17 تاریخ کو بروز جمعرات اڈیالہ جیل کی جانب رخ کیا جائے۔ اب دیکھتے ہیں حضرات کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے، لیکن میں آپ کو اپنی دلیل کے ساتھ کہہ سکتا ہوں انشاءاللہ تعالیٰ جو میری کیلکولیشن ہے، جو میرے ذرائع ہیں، کل سینٹ سے حکومت کو صبح کی ہوگی، ان کا بچہ پیدا نہیں ہونے والا، اور قیدی نمبر 804 کا جو سکینر ہے اس نے ان کے پیٹ میں دیکھ لیا ہے کہ بچہ دور دور تک عینی ترمیم والا نہیں ہے، فارم 47 موجود ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا۔
ملتے ہیں انشاءاللہ تعالی اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔